बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। मुख्तसर वीलॉग में कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। एक तो पाकिस्तान का आज यौम आज़ादी था। आप सबको यौम आज़ादी एक मरतबा फिर मुबारक हो। हमें एक अलग मुल्क मिल गया, लेकिन हमें अपनी मंजिल नहीं मिली। आज़ादी से लेकर अब तक पाकिस्तान में एक भी वज़ीर आज़म अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर पाया। यानी पाकिस्तान के जर्नैलों ने एक भी वज़ीर आज़म को अपनी मुद्दत पूरी नहीं करने दी कि 5 साल के लिए अवाम ने मुंतखब किया तो किसी एक को तो हम 5 साल पूरे करने दें। तो आज तक अवाम के मुंतखब किए हुए किसी एक भी वज़ीर आज़म को पाकिस्तान के जर्नैलों ने 5 साल मुकम्मल नहीं करने दिए। जबकि खुद इन्होंने क्या किया, बार बार डिक्टेटर्स आए, 4 मरतबा तो डायरेक्ट आके मार्शल लॉ लगा दिया। उसके बाद कई मरतबा इजाफी इकदाम करते रहे, बार बार एक्सटेंशंस लेते रहे। तो खुद 3 साल के लिए आने वाले जर्नैल यहां पे 10-10 साल तक के लिए मुसल्लत रहे, और एक मरतबा नहीं कई मरतबा मुसल्लत रहे। यही काम जो है मुशर्रफ ने किया, याया ने किया, यही काम जो है वो अयूब खान ने किया, यही काम जो है ज़ियाउल हक ने किया, यही काम जो है वो जनरल कियानी ने किया, वो भी एक्सटेंशन ले रहा था। यही काम जनरल बाजवा ने किया, वो भी एक्सटेंशन ले रहा था। यही काम जो है वो जनरल आसिम मुनीर ने भी किया। तो ये अपनी मुद्दत को हमेशा बढ़ा देते हैं और पाकिस्तान की मुंतखब हुकूमतों को हमेशा गिरा देते हैं। इसलिए पाकिस्तान अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सका। पाकिस्तान वहीं खड़ा है जहां खड़ा था, आगे नहीं जा पाया। हमने डिक्टेटरों के तलवे चाटने वाले दानिश्वर पैदा किए पाकिस्तान में। जब भी कोई डिक्टेटर आया तो दानिश्वरों ने जाकर उसको कहा, जनाब आप तो कौम का मसीहा हैं, आप ही कौम को आगे लेकर जाए। आज ये आसिम मुनीर के जिस तरह जूते पॉलिश कर रहे हैं, सारे के सारे मिलकर तलवे चाट रहे हैं, कल आसिम मुनीर का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। ज़ियाउल हक की औलाद से पूछे ना कि ज़ियाउल हक के जितने लोग तलवे चाटने आते थे वो कहां गए। आज ज़ियाउल हक की औलाद को भी नहीं मिलते, बात भी नहीं करते। उनमें से कोई भी नहीं है जो ज़ियाउल हक के मरने के बाद फातह ख्वानी के लिए भी उसकी कब्र पे गया हो। तो यही कुछ आसिम मुनीर के साथ भी होगा। डिक्टेटर आते हैं, चले जाते हैं, लेकिन कौम का बहुत बड़ा नुकसान कर जाते हैं। हमने टाउटों की फैक्ट्रियां लगाई पाकिस्तान में, इतने टाउट्स पैदा किए कि अब हर इदारे के अंदर बेशुमार टाउट्स बैठे हुए हैं। यहां पे कब्जा करने वाले हर शख्स को अच्छे खासे गुलाम मिल गए। हमें गुलामी की ऐसा लगता है आदत पड़ी हुई है। अंग्रेजों से हमने एक अलग मुल्क, एक अलग खित्ता तो ले लिया, लेकिन उस खित्ते को पूरी तरह से आजाद नहीं कर पाए। और इसीलिए आज एक वो आर्टिकल भी है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का, अधूरी आजादी। लिखते क्या है मैं आपको बताता हूं। मंसूर अली शाह साहब ने लिखा कि अगर हम ऐसे जज चाहते हैं जो किसी नाइंसाफी पर मबनी हुक्मनामे पर दस्तखत करने से इनकार करें, तो हमें उन्हें बेंच तक पहुंचने से बहुत पहले तैयार करना होगा। ऐसे तलबा की सूरत में जिन्हें सिर्फ कानून की बारीकियां ही ना सिखाई जाएं, बल्कि यह पुख्ता शऊर भी दिया जाए कि आइन का मकसद क्या है। पुख्ता नजरिया रखने वाला तालिब इल्म एक दयानतदार वकील बनता है। दयानतदार वकील एक बेखौफ बार रहनुमा और बेखौफ बार रहनुमा जज बनता है, जो नाइंसाफी के सामने नहीं कहने की जुर्रत रखता है। अगर हम एक नस्ल को यह यकीन और अज़म दे दें तो कोई आईनी तरमीम इसे उनसे छीन नहीं सकती, क्योंकि पुख्ता नजरियात में तरमीम नहीं की जा सकती। एक और बात जो उन्होंने की, उनका पाकिस्तान का ख्वाब एक शायर ने देखा था और इसे एक वकील ने दलील के जरिए हकीकत का रूप दिया था। इकबाल का यकीन और जिन्हा का मुकदमा। कहीं ना कहीं हमने वकील तो याद रखा, मगर शायर को हमने भुला दिया। जो रूह थी पाकिस्तान बनाने के पीछे, उसको हम भूल गए। और यूं हमारे पास दलाइल तो रह गए, मगर वो पुख्ता नजरियात न रहे जो कौमों को रास्ता दिखाते हैं। इस यौम आज़ादी पर हमें चाहिए कि शायर को दोबारा अपने स्कूलों, अपनी अदालतों और अपने तसव्वुर में वापस लाएं कि एक तालीम याफ्ता शहरी अपने वतन का क्या हक अदा करता है। फैज ने जिस सुबह का ख्वाब देखा था, उसकी पेशानी आज भी दागदार है। उन्होंने हमें चलते रहने का पैगाम दिया था, चले चलो, क्योंकि वो हकीकी सुबह अभी तलू नहीं हुई। ये जनाब इन्होंने एक आर्टिकल लिखा, और भी बहुत सारी चीजें इसमें मैंने आपको मेन चीजें एक दो पढ़ के सुनाई है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो है ना, उन्होंने उसूलों के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारने की कोशिश की, लेकिन यहां पे सभी कंप्रोमाइज होते हैं। और मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा, इनके पास भी मौका आया था हक और इंसाफ के साथ खड़े होने का, लेकिन जज साहब ने ताकत के साथ खड़ा होना पसंद नहीं किया। लड़ाई के बाद जो मुक्का आपको याद आए उसे अपने मुंह पर मार लेना चाहिए। आज जज साहब तारीख की दुरुस्त सिमत में खड़े हैं, लेकिन उन्हें देखना पड़ेगा कि माजी में वो तमाम मौकों पर ठीक सिमत में ही खड़े थे या कहीं पे कंप्रोमाइज हो रहे थे। ये जो छोटे छोटे कंप्रोमाइज होते हैं ना, ये एक दिन पूरी कौम को भुगतने पड़ते हैं। जब इलेक्शन का ऐलान किया गया था और आईनी तकाजा भी था कि इलेक्शन करवाया जाए,
تب یہی جج صاحب تھے اور دیگر کچھ ججز تھے جنہوں نے تھوڑا سا کمپرومائز کیا اور پاکستان نے اس کی بہت بڑی قیمت چکائی ہے اور ہم ابھی تک اس کی قیمت چکا رہے ہیں. ہمارے یہاں پہ میں نے دانشوروں کی بات کی نا, بہت سارے دانشور بھی ہمیں میسر رہے. یہ سہیل وڑائچ کا ایک ماضی کا کالم ہے جب نواز شریف جیل میں تھا. نواز شریف جیل میں تھا اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ نواز شریف کے ساتھ ڈیل کر رہی تھی. اس وقت سہیل وڑائچ نے, اور سب کو پتا تھا ڈیل ہو رہی ہے, میں بھی جانتا تھا, آپ بھی جانتے تھے, سب جانتے تھے ڈیل ہو رہی ہے. میرے جیسا ایک عام سا جرنلسٹ جو ہے وہ یہ خبر 5 مہینے پہلے دے چکا تھا کہ ڈیل ہو رہی ہے, بات چیت طے پا رہی ہے, کچھ عرصے میں نواز شریف کو نکالا جائے گا, اسپتال لے جایا جائے گا اور وہاں سے انہیں برطانیہ پہنچا دیا جائے گا. یہ خبر ہمیں مل گئی تھی. تو میں نے یہ خبر دے دی تھی. تو سہیل وڑائچ کو کیا لگتا ہے, آپ کو نہیں پتا ہوگا. اب دیکھیں اس دور کا کالم چیک کریں, ماحول بنانے کے لیے نواز شریف کے لیے, اگر وہ مر گیا تو, یعنی آپ اندازہ کریں عمران خان کو لوگوں نے 3 سال سے دیکھا نہیں ہے, عمران خان کی لوگوں نے آواز نہیں سنی, اس کی ایک آنکھ جو ہے اس کی بینائی ختم ہونے کی بات کی جا رہی ہے اور یہ حکومت خود کر رہی ہے. عمران خان کو قید تنہائی میں ڈالا ہوا ہے, اس کے بلڈ پریشر کے معاملات بتائے جا رہے ہیں اور اس کی جان کو شدید خطرہ ہے. عمران خان یہ کہہ بھی چکا, اس کی فیملی بھی کہہ رہی ہے, پوری دنیا سے آوازیں آ رہی ہیں, لیکن ہمارا دانشور نہیں لکھے گا. وہ نواز شریف کے بارے میں لکھتا ہے جو روزانہ بیٹھ کے وہاں پہ درجنوں لوگوں کے ساتھ ملاقات کرتا تھا, جس پہ یہ صاحب بھی ہوتے تھے. 14 15 صحافیوں سے ایک ساتھ نواز شریف ایک لمبی ٹیبل لگا کے دونوں طرف ان کو بٹھا کے بیٹھ کے باتیں کرتا تھا. انہیں وہاں کھلایا پلایا بھی جاتا تھا, ان کے ساتھ لمبی ملاقاتیں بھی کی جاتی تھیں. تو اب جناب وڑائچ صاحب لکھتے ہیں کہ اگر وہ مر گیا تو, یہ نواز شریف کے لیے فرما رہے ہیں جب وہ قید میں تھا. انہوں نے کہا جی کہ ان حالات میں اس نے جیل کے اندر مدافعانہ مزاحمت شروع کر رکھی ہے. وہ حرف شکایت زبان پر نہیں لاتا, بیماریوں کا علاج کروانے کو تیار نہیں, اسپتال شفٹ ہونے کو تیار نہیں, وہ حکومت کی مرضی کی ڈیل کرنے کو بھی تیار نہیں. وہ ہمیشہ سے ضدی تھا, اب بھی ضدی ہے. وہ خاموش تو ہو گیا ہے مگر موقف بدلنے کو تیار نہیں. وہ جارحیت نہیں کر رہا مگر وہ سرنڈر کرنے کو بھی تیار نہیں ہے. وہ تاحال جیت نہیں سکا مگر وہ شکست تسلیم کرنے کو بھی تیار نہیں ہے. اب آپ اندازہ کریں کہ یہ گیم اٹھائی ہوئی تھی سہیل وڑائچ صاحب نے نواز شریف کی جب وہ جیل کے اندر تھا, اور یہ ساری گندی حرکتیں نواز شریف نے کی ہیں. رولا بھی بہت ڈالا, میں مر گیا, یہ ہوا, شور مچا دیا, سارے خاندان نے رولا ڈال دیا, بیماری کا بہانہ بنا لیا, جعلی پلیٹلیٹس کر کے اسپتال میں شفٹ ہو گیا, اسپتال سے پاکستان سے باہر نکل گیا 50 روپے کا اسٹامپ پیپر دے کے. اور قوم کو یہ دانشور اس وقت کیا کہانیاں سنا رہے تھے, وہ سرنڈر نہیں کرے گا, اسپتال نہیں جائے گا, بھاگے گا نہیں. اور اب یہ اسی نظریے کو توڑنے میں دن رات لگے. عمران خان سرنڈر کیوں نہیں کرتا بھائی؟ عمران خان فوری طور پہ ہتھیار پہن کے بیٹھ کے بات چیت کرے. عمران خان کو مشورے سرنڈر کرو. نواز شریف جو سرنڈر کرنے کے لیے ترس رہا تھا, اس کو مشورے کھڑا رہا, ڈٹا رہا, اور اس کے بارے میں قصیدے لکھے جا رہے تھے. یہ ہمارے دانشور ہے. جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے نا, یہ اس طرف کو اپنے قلم کا رخ موڑ دیتے ہیں. ان کے قلم کی جو نوک ہے نا, وہ عام آدمی کے سینے کو چھلی کرتی ہے اور کچھ نہیں کرتی. انہوں نے ہمیشہ ڈکٹیٹروں اور طاقتوروں کے کہنے کے اوپر اپنے قلم کو طوائف کی طرح استعمال کیا.